ईद उल फितर का दूसरा रोज हल्ला गुल्ला, मौज मस्ती और सैर सपाटे। तफरीही मकामात पर रश, बच्चों की खुशियों की झिलमिलाहट। बच्चा पार्टी ईदी खर्च करने में मसरूफ। शहरियों की बड़ी तादाद तफरीह गाहों और पार्कों में पहुंच गई। बच्चे और बड़े आइसक्रीम के मुख्तलिफ फ्लेवर से लुत्फानंदोज होने लगे। चिड़ियाघरों में भी रौनकें। कराची में साहिल पर रश, लोगों की बड़ी तादाद समुंदर से लुत्फानंदोज होने पहुंच गई। ईद मेल मिलाप का खूबसूरत त्यौहार। रिश्तेदारों और दोस्तों के घर पर हुआ मोहब्बत भरा हमला। सबने एक दूसरे को गले लगाया। घर लजीज पकवानों की खुशबुओं से महकने लगे। मज़े मज़े के खाने दस्तरख्वान की जीनत बने। कहीं चाय चली तो कहीं दीगर मशरूबात से तवासु की गई। मिठाई की दुकानों और केक के लिए बेकरियों पर खरीदारों का आज भी रश। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का ईद उल फितर के दूसरे रोज़ मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं से टेलीफोनिक राबता। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर, गवर्नर पंजाब, गवर्नर सिंध और गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान को वज़ीर-ए-आज़म का टेलीफोन। ईद उल फितर की मुबारकबाद दी। वज़ीर-ए-आज़म का सियासी रहनुमाओं के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए दुआ की। आवाम की फलाह बहबूद के लिए मिलकर काम करने के अज़्म का इआदा किया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का ईद पर शहदाए वतन को सलाम। मोहसिन नकवी की लाहौर में शहीद कैप्टन मोहम्मद अली कुरैशी के ख़ानदान से मुलाकात। शहीद कैप्टन की अजीम कुर्बानी को ज़बरदस्त अल्फाज में खिराज अकीदत पेश किया। मोहसिन नकवी ने शहीद की वालिदा को दिलासा दिया और दिलजोई की। कहा, शहीद कैप्टन ने बहादुरी से मुकाबला करते हुए दहशत गर्दों के मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाया। वतन अजीज़ की खातिर जान निछावर की। बानी पीटीआई से मुलाकात से कबल जेल के गेट 5 पर तनाज़ा पैदा हो गया। बानी से मुलाकात के लिए नामजद कोऑर्डिनेटर सलमान अकरम राजा को इजाज़त न मिली। शुएब शाहीन और नियाजुल्लाह नियाजी को रोक लिया गया। आज़म खान सवाती, नादिया खटक, ताबिश फारूक, मुबशर आबान और अंसर कियानी को इजाज़त मिल गई। सलमान अकरम राजा कहते हैं, मैंने नाम दिए लेकिन मुझे ही इजाज़त नहीं मिली। अफगान शहरियों को मेज़बान का ख्याल रखते हुए खुद ही अपने वतन लौट जाना चाहिए। वफाकी वज़ीर ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ राना तनवीर हुसैन कहते हैं, हमने इंसानी हमदर्दी के तहत लाखों अफगान मुहाजिरीन की मेज़बानी की। उन्होंने दहशत गर्दी और जुराइम को फ़रोग़ दिया। शरंगेज़ी पर हुकूमत दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ ऑपरेशन पर मजबूर होगी। बलूचिस्तान के चंद सरदार और सियासी रहनुमा वसाइल हासिल करने के बावजूद महरूमी का प्रोपेगेंडा करते हैं। पीटीआई ने हमेशा मुल्क और इदारों को कमज़ोर करने की कोशिश की। गैर कानूनी, गैर मुल्की और अफगान सिटीजन्स कार्ड होल्डर्स का इनखला। गैर कानूनी मुकीम और अफगान सिटीजन्स कार्ड होल्डर्स को पाकिस्तान छोड़ने की डेडलाइन खत्म। गैर कानूनी अफगान बाशिंदों की कुल तादाद 8,85,902 तक पहुंच चुकी। हुकूमती अहकामात की खिलाफवर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाइयाँ। पाकिस्तान ने म्यांमार ज़लज़ले के मुतासरीन के लिए 70 टन इमदादी सामान भिजवा दिया। इमदादी सामान में खैमे, तरपालें, कंबल, तैयार खाना, अद्वियात और पानी शामिल। पाकिस्तान से मज़ीद 35 टन इमदाद की दूसरी खेप जल्द भिजवाई जाएगी। म्यांमार के सफ़ीर का इमदादी सामान भिजवाने पर हुकूमत पाकिस्तान और अवाम का इज़हार तशक्कुर। कराची के इलाके कोरंगी क्रीक में ड्रिलिंग के दौरान लगने वाली आग बुझाई ना जा सकी। आग की शिद्दत में मज़ीद इजाफा हो गया। गैस पॉकेट से गैस का इखराज जारी। सिक्योरिटी एहलकारों ने जाए वक़्वा को सील कर दिया। मुतल्लिका हुकाम भी जाए वक़्वा पर मौजूद। फायर फाइटर्स ने गुज़िश्ता रोज़ माहिरीन के मशवरे पर अपना ऑपरेशन रोक दिया था। इसराइल ने जनूबी गजा और रफा पर बेघर फ़लस्तीनियों के लिए ज़मीन तंग कर दी। हमलों में शहीद 15 हेल्थ वर्कर्स की तदफीन कर दी गई। जनूबी गजा से हज़ारों फ़लस्तीनी नकल मकानी पर मजबूर हो गए। इसराइली हमलों में अब तक शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद 50,357 हो चुकी। लबनान के दारुल हुकूमत बैरूत पर इसराइल ने फिर रॉकेट बरसा दिए। कम अज़ कम 3 शहरी शहीद हो गए। यमन में हौसियों के ठिकानों पर अमरीकी हमलों का सिलसिला जारी। अमरीका ने यमन के जजीरे कामरान पर बमबारी कर दी। हौसी अक्सरियती तंजीम अंसारुल इस्लाम ने
حدید بندرگاہ کے قریب 2 فضائی حملوں کی تصدیق کر دی۔ امریکی صدر کا کہنا ہے کہ یہ پیغام حوثیوں اور ایران دونوں کے لیے ہے۔ جہازوں پر حملے روکنے تک بمباری جاری رہے گی۔ امریکی صدر کا سخت تجارتی اقدامات اٹھانے کا فیصلہ۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولائن لیوٹ کہتی ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کل ٹیرف کا اعلان کریں گے۔ امریکہ کے یوم آزادی پر اہم پریس کانفرنس ہوگی۔ دوسرے ممالک کے بلند ٹیرف امریکیوں کے لیے غیر منصفانہ ہے۔ امریکہ کو بھی اسی حساب سے ٹیرف وصول کرنا چاہیے۔ بھارت میں ایک اور طیارہ گر کر تباہ۔ طیارہ ریاست گجرات گر کر تباہ ہوا۔ حادثے میں زیر تربیت خاتون پائلٹ زخمی، طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل۔ بھارتی فوج میں فضائی حادثے معمول بن گئے۔ گزشتہ 30 برس میں بھارتی فضائیہ کے 534 چھوٹے بڑے طیارے حادثات کا شکار ہو چکے۔ فرانس کی سیاسی رہنما مارین لی پین کرپشن کے الزام میں مجرم قرار۔ 4 سال قید اور 1 لاکھ یورو جرمانہ کیا گیا۔ 5 سال تک عوامی عہدہ رکھنے یا انتخاب لڑنے پر پابندی عائد۔ سزا یورپی پارلیمنٹ کے فنڈز کے غلط استعمال پر تحقیقات کے بعد سنائی گئی۔ قومی کرکٹ ٹیم نے ہملٹن میں عید الفطر کی نماز ادا کی۔ کھلاڑیوں نے ایک دوسرے کو مبارکباد دی۔ فینس نے قومی ٹیم کے پلیئرز کے ساتھ تصاویر بھی بنوائی۔ قومی ٹیم کا سیڈن پارک میں ٹریننگ سیشن۔ پاکستان نیوزی لینڈ کا دوسرا ون ڈے کل کھیلا جائے گا۔ غیر قانونی غیر ملکی اور افغان سٹیزنز کارڈ ہولڈرز کا انخلا۔ غیر قانونی مقیم اور افغان سٹیزنز کارڈ ہولڈرز کو پاکستان چھوڑنے کی ڈیڈ لائن ختم۔ غیر قانونی افغان باشندوں کی کل تعداد 8,85,902 تک پہنچ چکی۔ حکومتی احکامات کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائیاں۔ پاکستان نے میانمار زلزلے کے متاثرین کے لیے 70 ٹن امدادی سامان بھجوا دیا۔ امدادی سامان میں خیمے، ترپالیں، کمبل، تیار کھانا، ادویات اور پانی شامل۔ پاکستان سے مزید 35 ٹن امداد کی دوسری کھیپ جلد بھجوائی جائے گی۔ میانمار کے سفیر کا امدادی سامان بھجوانے پر حکومت پاکستان اور عوام کا اظہار تشکر۔ کراچی کے علاقے کورنگی کریک میں ڈرلنگ کے دوران لگنے والی آگ بجھائی نہ جا سکی۔ آگ کی شدت میں مزید اضافہ ہو گیا۔ گیس پاکٹ سے گیس کا اخراج جاری۔ سیکیورٹی اہلکاروں نے جائے وقوع کو سیل کر دیا۔ متعلقہ حکام بھی جائے وقوع پر موجود۔ فائر فائٹرز نے گزشتہ روز ماہرین کے مشورے پر اپنا آپریشن روک دیا تھا۔ اسرائیل نے جنوبی غزہ اور رفح پر بے گھر فلسطینیوں کے لیے زمین تنگ کر دی۔ حملوں میں شہید 15 ہیلتھ ورکرز کی تدفین کر دی گئی۔ جنوبی غزہ سے ہزاروں فلسطینی نقل مکانی پر مجبور ہو گئے۔ اسرائیلی حملوں میں اب تک شہید فلسطینیوں کی تعداد 50,357 ہو چکی۔ لبنان کے دارالحکومت بیروت پر اسرائیل نے پھر راکٹ برسا دیے۔ کم از کم 3 شہری شہید ہو گئے۔ یمن میں حوثیوں کے ٹھکانوں پر امریکی حملوں کا سلسلہ جاری۔ امریکہ نے یمن کے جزیرے کامران پر بمباری کر دی۔ حوثی اکثریتی تنظیم انصار الاسلام نے حدید بندرگاہ کے قریب 2 فضائی حملوں کی تصدیق کر دی۔ امریکی صدر کا کہنا ہے کہ یہ پیغام حوثیوں اور ایران دونوں کے لیے ہے۔ جہازوں پر حملے روکنے تک بمباری جاری رہے گی۔